जी अस्सलाम वालेकुम। आज जी हमारी मैनेजमेंट कमेटी की पहली मीटिंग थी, ऑफिशियल मीटिंग थी। तकरीबन सारे लोग प्रेजेंट थे। एक दो लोग नहीं थे, वो ट्रैवल कर रहे थे, बाकी सब थे। और एक दो लोग आए, शुरू में आए जूम पे, फिर वो चले गए। तो 8-10 लोग तो रह गए थे, तो हमने पूरी मीटिंग कर ली आज। एजेंडा पे तो बहुत कुछ था, मगर इतना टाइम ही नहीं मिला कि सारे आइटम्स डिस्कस करें। इसलिए हमने ये फ़ैसला किया कि कल फिर 11 बजे, हालांकि कल छुट्टी का दिन है पीसीबी का, तो मैंने रिक्वेस्ट किया सबको कि आप तशरीफ़ लाइए, हम फिर कल सारा दिन लगाएंगे। इतने इश्यूज़ हैं कि कहाँ से शुरू करें, कहाँ ख़त्म करें, बहरहाल हम लगे हुए हैं जी। तो आज जो इन्होंने हमें ब्रीफिंग दी है ऑन 3-4 चीज़ों पे, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सबसे इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट तो ये है, जो कि मेरा ख्याल है आप लोग सब खुश होंगे सुन के, कि जैसे कल मैंने ऐलान किया था कि हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम क्रिकेट को पेशावर लेके जाएं जल्दी से जल्दी। आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है आपको ये कहने में, बताने में, कि आज हमने यही फ़ैसला किया है कि हम कोयटा भी जाएंगे। और मेरी कोयटा कोर कमांडर साहब से भी बात हो गई है, आज ही मैंने वहीं से बात कर ली है। और हम पूरे अब तावन के साथ बलूचिस्तान की हुकूमत नहीं है, वो स्ट्रक्चर अब जा रहा है। और इंशाल्लाह अब हारून रशीद साहब और शेख साहब और मैं और लोग जो कि इन्वॉल्व हैं, हम सब बैठ के, तो वी विल नाउ स्टार्ट टॉकिंग अबाउट द न्यू स्ट्रक्चर, रीजन्स एंड डिपार्टमेंट्स, और वो क्या होगा और कैसे होगा, उसके ऊपर काफ़ी डिटेल डिस्कशन होंगी। कुछ मॉडल्स हमने तैयार किए हैं, कल डिस्कशन होगी। मेरा ख्याल है ये डिस्कशंस चलेंगी कुछ अरसा, मगर जितनी जल्दी हो सकता है हमारी यही कोशिश होगी। हाँ, वो सारी जो ये जो मतलब क्या बच्चे इसको कि इसको क्लियर कर देते हैं। मैंने कहा ना कि ये सारी एसोसिएशंस जो थी क्रिकेट की, जो खेल रही थी ये सो कॉल्ड रीजनल क्रिकेट, ये सब फारग हो गई हैं, दे आर ऑल फिनिश्ड। बाकी जो है सारी कमिटीज़ जो बनाई थी बोर्ड की, वो भी ख़त्म हो गई हैं। कल हम रिकॉन्स्टिट्यूट करेंगे ये कमिटीज़ को, क्रिकेट कमेटी होगी या फाइनेंस कमेटी है, जो भी है, उसमें हर जगह पे बोर्ड मेंबर्स विल गेट इन्वॉल्व इन दैट। सिलेक्शन की कमेटी जो है वो भी फारग हो गई है। और कल हम बैठ के एक नई सिलेक्शन कमेटी भी बनाएंगे और फॉर द न्यूजीलैंड टूर, और फिर आगे जो भी इश्यूज बनेंगे वील टेक केयर ऑफ दोस। और क्या था जी, आज यही थे मोटे मोटे पॉइंट्स तो यही थे। तो बाकी कल इंशाल्लाह कल भी कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आपके लिए होगी, ताकि आपकी भी खबरें बनती जाएं और लिखते जाएं आप। नहीं, रोटी पानी सारे ना जी, ऐसी की गल नहीं। सो ये है जी। अब आपके लिए कोई सवाल पूछने का? इसी PSL 8 में कोयटा हम ज़रूर कोशिश कर रहे हैं जाने की, और वी आर ऑलरेडी इन टच विद द अथॉरिटीज़। मैंने आपसे कहा, मैंने टॉक टू द कोर कमांडर टुडे। एंड जी पेशावर भी इसी सीजन में नहीं, इस सीज़न में मुश्किल लग रहा है। उसकी वजह यह है कि वहाँ तो उन्होंने हमें कह दिया कि 6 महीने कम से कम चाहिए। अभी इसके ऊपर नहीं फैसला हुआ, इन प्रिंसिपल फैसला हो गया। जाहिर है यार, अगर जाएंगे तो कम से कम 2 तो होंगे ना। सेठ साहब, आप कि पाकिस्तान को तीनों फॉर्मेट में अलग कप्तान होना चाहिए, विंग चेयरमैन आप क्या समझते हैं, अलग होना चाहिए या अकेले बाबर ही ठीक है? देखिए, आई एम नॉट द क्रिकेट एक्सपर्ट। मैं कमेंट कर सकता हूँ, मैं क्रिकेट एक्सपर्ट नहीं हूँ। इंशाल्लाह आप देखेंगे जो क्रिकेट एक्सपर्ट्स आएंगे वो इस किस्म के सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। आपको पता है मेरा पुराना इशू ये रहा है कि सिलेक्शन के बारे में मुझे मत पूछें। हार होती है, जीत होती है, सिलेक्टर्स के पास जाएं, उनको पूछें वेल डन या ठापा लानी है, उन्होंने तो ठापा ला। तो ये मेरे को ना पूछो, तो जितनी जिम्मेदारी है और देखो जाओ। हाँ जी, सब ऑल गॉन, बट वील ऑनर देयर कॉन्ट्रैक्ट्स। अच्छा सर, जिस तरह हमने देखा है पाकिस्तान की जो ग्राउंड्स के स्ट्रक्चर हैं वो काफ़ी हद तक बूढ़े हो चुके हैं, और रावलपिंडी की पिच को भी डिमेरिट पॉइंट 2 एक एक करके चलिए ना। मैं उन कराची जा रहा हूँ, तो कराची में मैं जो वहाँ डिपार्टमेंट्स हैं, जो हेड्स हैं, उनके साथ अपॉइंटमेंट्स लेके, मगर प्रॉब्लम क्या है कि पहले हम स्ट्रक्चर तो बनाएं। उनसे बात करने से पहले हम एक स्ट्रक्चर बनाएं जो नई, जो क्योंकि पुराना चीज़ तो नहीं चलेगी, वो तो बंद हो गई। अब किस तरीके से उनको इनकरेज करना है, और देखिए, तो उसके लिए पहले हम अपने होमवर्क कर लें।
ہوم ورک کرنے کے بعد ہم ان کے پاس جائیں گے کہ انہیں کہیں گے جی یہ ہمارا ہوم ورک ہے، اس کے ساتھ ہمارے ساتھ آئیے، ایسے ڈپارٹمنٹ کرکٹ آپ بنائیں گے، اس طریقے سے پارٹیسپیشن ہوگی، یہ اسٹرکچر بنے گا۔ تو وہ آپ ہمیں اجازت دیں، ہم بنا رہے ہیں، میرا خیال ہے ہفتے 10 دن تک ہم وہ کچھ نہ کچھ ڈرافٹ فارم میں بن جائے گا، جس کے اوپر پھر تھوڑی سی ڈسکشن بھی ہم کریں گے اور لوگوں کو بلائیں گے، پھر وی ریچ آؤٹ ٹو دا ڈپارٹمنٹس۔ میں پھر پرائم منسٹر صاحب کے پاس بھی جاؤں گا، میں کہوں گا جی اب آپ ڈپارٹمنٹ کو فون کریں اور کہیں کہ جی میں آ رہا ہوں اور میرے ساتھ تعاون کریں، ٹھیک ہے نا جی؟ سوال ہے یہ دونوں ایشوز جو ہیں جی، ان کا تعلق صرف پی سی بی کے ساتھ نہیں ہے، مگر ان کا تعلق فرینچائزز کے ساتھ بھی ہے، ان کے بھی کچھ موقف ہیں، کچھ تحفظات ہیں، کچھ ان کے امپریشن ویوز ہیں۔ اب ہم نے ان سے بھی میٹنگ کرنی ہے کہ بھئی کیا آپ، اگر ہم سپورٹ کرتے ہیں جونیئر لیگ یا ویمنز لیگ، تو کیا آپ کا اس میں پرابلم ہے نہیں ہے، اور جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ بھی ہم نے بات کرنی ہے۔ مگر میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میرا جو اپنی خواہش ہے، اب وہ کیا پوری ہوتی ہے یا نہیں ہوتی میں نہیں کہہ سکتا، مگر میری یہ خواہش ہے کہ خواتین کو ہمیں سپورٹ کرنا ہے ان سپورٹس۔ یہ میرا پہلے بھی ارادہ تھا، مگر دین آئی ڈنٹ اسٹے لانگ انف، بٹ انشاءاللہ ڈیورنگ دس ٹرم اف آئی ہیو اے چانس، میں بالکل جو کچھ کر سکتا ہوں ٹو اسٹرینتھن ویمنس کرکٹ اینڈ ویمنس پارٹیسپیشن ان اسپورٹس، وہ میں کروں گا۔ تو اس سے آپ کو اشارہ تو سمجھ آ جانی چاہیے کہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ پاکستان ویمنز لیگ، پاکستان ویمنز لیگ، کوئی پی ایس ایل شی ایس ایل اسپیشل لیگ کی بات نہیں ہوگی، اگر ہوگی تو پاکستان ویمنز لیگ ہوگی۔ پاکستان کو دنیا میں ہم نے پروموٹ کرنا ہے، بتانا ہے کہ ہم انلائٹنڈ ماڈریٹ پیپل، تو اس لیے اس کے اوپر ہم کام کریں گے، اور جیسے ہی کوئی نتیجے پہ پہنچتے ہیں میں آپ کو آگاہ کروں گا۔ گراؤنڈ کا بھی تھوڑا سا پہلے یہ کر دیجیے، دیکھو جی میں بڑا کنجوس آدمی ہوں، میرے اتنے تنقید آئی ہوتی سی میں پیسے نہیں دینا کسی کو، میں کہنا سر مینو تسی نہیں دیندے تو میں تانوں کیوں دیا، تو میرا تو وہی رویہ ہوئے گا جو پہلے سی، سمجھ گئے ہو تسی؟ میں نے سارا ریویو کرنا ہے سیلری اسٹرکچر۔ گراؤنڈز کے سر پیچ کے حوالے سے جو ڈیمیرٹ پوائنٹ جو ملا تھا، گراؤنڈز بالکل جی، آج اس میں بھی ڈسکشن ہوئی تھی کہ یہ کس قسم کی پچز بنائی جا رہی ہیں اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ، اور اتنی عوام اتنی بیزار ہے کہ یہ کس قسم کی کرکٹ ہو رہی ہے یہاں، تو میرا خیال ہے اب تو اس کے اوپر تو بالکل نظر ثانی ہوگی، اور اب انفارچونیٹلی اب میچ 2 دن میں شروع ہونے والا ہے، ہم اب آئے ہیں، میں پرسوں جا رہا ہوں کراچی، آج ہارون رشید صاحب آ گئے ہیں، اور ان کے ساتھ بیٹھ کے، اور شکیل شیخ صاحب زبردست پچز بناتے ہیں یہ ڈائمنڈ کرکٹ میں، پتہ ہے آپ کو، تو میرا تو خیال ہے ان کو میں کراچی بھیجتا ہوں، کہنا جا کھڑے ہو جاؤ اتنے جا کے ٹھیک پچ بناؤ، اور پھر اگر انہوں نے گڑبڑ پچ بنائی تو ان سے پوچھیں گے، ٹھیک ہے نا جی؟ ہاں وہ رمیز راجہ صاحب کے دور میں باہر سے آئے تھے، اور اب جو ہیں وہ اب کیوریٹرز اور مٹی جو ہے وہ سوائل، کیا کس قسم کی پچ تیار ہوگی جس سے ڈیمیرٹ پوائنٹ ہے؟ دیکھیے میں ایک آپ نے جو سوال پوچھا بڑا امپورٹنٹ تھا، دیکھیے یہ جو ہمارا جو اثاثے ہیں ہمارے کوچز، وہ اس اسٹرکچر کے اندر ہوں یا آگے جو ریجنل کرکٹ واپس آ رہی ہے اس میں ہوں، سب کو کوئی نہ کوئی امپلائمنٹ تو ملے گی، کوئی بے روزگاری نہیں ہوگی اس کے ساتھ، یہ میں آپ کو بتا دوں، دے ول آل بی اکاموڈیٹڈ ان دا نیو اسٹرکچر۔ کے اوپر آج ڈسکشن نہیں ہوئی، مگر کل اس کے اوپر بھی کچھ فیصلہ ہو جائے گا، مگر کیونکہ وہ تو جی ابھی ریپ اپ ہو ہی گیا نا، تو وہ تو پھر دے ول فال ان دا سیم کیٹیگری، ویل ورک اٹ آؤٹ، ویل سی۔ کوچنگ ٹیم کے حوالے سے ایک تو یہ کہ آپ کیا لوکل کوچز کو انگیج کریں گے یا فورن کوچز؟ دیکھیے میں آپ میرا موقف پہلے سے جانتے ہیں، میرا ہمیشہ یہ موقف رہا ہے کہ نیشنل ٹیم کے لیے ہمیں فورن کوچز چاہیے، ہمیں پاکستانی سٹارز نہیں چاہیے۔ کوچنگ از اے پروفیشنل بزنس، ہم اپنے سٹارز کی بڑی عزت کرتے ہیں، اور میں اور راستے ڈھونڈوں گا ان کی عزت کرنے کی اور ان کو ملازمتیں دینے کی اور ان کو کنسلٹ کرنے کی، مگر دے آر ناٹ کوالیفائڈ کوچز، دے آر بگ سٹارز۔ اچھا، تو وہ دو الگ چیزیں ہیں، اسی لیے آپ کو پتہ ہے کہ جب میں تھا تو اس وقت ہم نے مکی آتھر اور ہم نے 4-5 فارن کوچز لیے ہوئے تھے، اس کے رزلٹس آپ کے سامنے ہیں۔ اس دور میں پاکستان ٹیم واز نمبر 1 ان ٹیسٹ کرکٹ، وہ رینکنگ بھی مل گئی، نمبر 1 ان او ڈی آئی وہ رینکنگ بھی مل گئی، چیمپئنز ٹرافی بھی ہم نے جیت لی تھی۔ تو اب بات یہ ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ فارن کوچز بڑے وہ دوستی یاری نہیں دیکھتے،
यहाँ हमारे कल्चर के अंदर दोस्ती यारी सिफारिश चलती है। ये जितनी भी आप कोशिश करें कि इसको रोके वो नहीं रुकती, बिकॉज ये हमारा कल्चर है। तो इसलिए ये प्रोफेशन जब प्रोफेशनलिज्म की बात आती है तो उसमें ये चीज़ें नहीं आनी चाहिए। इसलिए आई एम इन फेवर ऑफ फॉरेन कोचेस। दूसरी चीज़ ये कि उन्होंने कोचिंग कोर्सेज किए होते हैं, लेवल 4 किया होता है, उसके बाद बहुत से एक्सपीरियंस होता है इन डीलिंग विद डिफरेंट टीम्स, यानी सिर्फ अपने मुल्क की टीम। एक ऑडिट तो देखिए वो तो हमेशा कुछ लेवल के तो ऑडिटिंग होती है। अभी वो ऑडिटर जनरल साहब ने मेरा ख्याल PSL 7 की ऑडिट की है, पता नहीं आप लोगों ने रिपोर्ट देखी है कि नहीं देखी। बहरहाल वो रिपोर्ट है, वो हम आपको दे देंगे, आप देख लें। ये जो ऑडिट की रिपोर्ट्स होती हैं इसके अंदर सारी इरेगुलरिटी होती है, हमारे ज़माने की भी रिपोर्टें बनी हुई हैं। ऑडिटर जनरल का तो काम ही है कि जी हर चीज़ के ऊपर इतराज़ करना। मगर मैं एक और चीज़ सोच रहा हूँ, मेरा ख्याल है बात करनी चाहिए। मैं सोच रहा हूँ कि ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान से कोई परमानेंट स्टाफ बैठा दिया जाए यहाँ, ताकि हमसे कोई गलती हो ही ना। वो पकड़ लें हमें जब हम गलती करने जा रहे हैं, जब हम नॉन ट्रांसपेरेंट हो रहे हैं, जब हम कोई इरेगुलरिटी कमिट करने जा रहे हैं, हमें रोकें। ये नहीं कि हम कर जाएं, नुकसान हो जाए और उसके बाद 4 साल के बाद हमें बुलाया जाए और सब बोल करके फ़ारग हो जाए। तो मेरा ये मैं अभी ढूंढ रहा हूँ कि बंदा मुझे मिल जाए कि जिसको हम PCB के अंदर बैठा दें और कहें जी इंटरनल ऑडिटर अपनी जगह पे, मगर एक वो ऑडिटर जो हमें गलत काम करने से पहले ही रोक दे। वो मतलब है कि मेरी घुग्गी तो पहले ਉਹਦੀ ਘੁੱਗੀ लगी हुई तो फिर मैं घुग्गी करूँ। ठीक है जी।